अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर साहब गहरी सोच में थे, कहने लगे कि डॉक्टर साहब आपको पता है कि एक बाप बूढ़ा कब होता है? तो मैंने उनका कॉफ़ी का मग जो है ना आराम से उनके सामने खिसका दिया। तो मैंने उनसे कहा कि प्रोफेसर जहाँ तक मुझे याद है आप तो कहा करते थे कि एज इज़ जस्ट अ न्यूमेरिकल नंबर, न्यूमेरिकल फिगर। कहने लगे हाँ वो तो मैं भी कहता हूँ कि एज का ताल्लुक साल हैं उनसे नहीं है, आपकी उम्र के जो साल हैं उनसे नहीं है, ये आपके अंदर एनर्जी कितनी है, हाउ यंग यू आर एट हार्ट एंड इन योर माइंड। कहने लगे कि एक बाप उस वक्त बूढ़ा होता है जब उसकी औलाद जो है वो उससे बातचीत बंद कर देती है। तो मैंने थोड़ा सा वक्फा लिया कि आप प्रोफेसर साहब खुद ही इसको एक्सप्लेन करें। तो मैंने कहा मैं समझा नहीं, ज़रा थोड़ा सा इसे प्लीज़ और एलेबोरेट कीजिए। कहने लगे कि नहीं बड़ी आसान सी बात आपको बता रहा हूँ कि एक वालिद जब वो बूढ़ा, असल बूढ़ा उस वक्त होता है कि जब उसकी औलाद जो जवान हो जाए, वो उससे पहले वाली बातचीत ना हो, जैसे वो बच्चा होते हुए उसके साथ अपने वालिद के साथ चीज़ें शेयर करते थे, हंसते थे, खेलते थे, उस वक्त बाप जो है बूढ़ा होना शुरू हो जाता है। अब मुझे प्रोफेसर साहब को पता है इनके माशाल्लाह 4 बच्चे हैं, 2 बेटे हैं, 2 बेटियाँ हैं। अच्छा, बच्चे इनके बड़े फरमाबरदार हैं, बच्चे इनके बड़े इंटेलिजेंट हैं, बड़े फरमाबरदार हैं, बड़े सुलझे हुए हैं। तो मैं ये सोच नहीं सकता कि वहाँ पे कैसा मसला है। तो मैंने इनसे पूछा कि कोई मसला? क्या लगे नहीं कुछ नहीं। मैंने कहा कि बच्चों ने कोई ऐसी बात कह दी जो आपको नागवार गुजरी हो? कहने लगे नहीं ऐसा भी कुछ नहीं है। मैं कहा कोई बेअदबी, कोई आपकी बात नहीं मानी, कोई हुकूमत हो लेगी? कहने लगे नहीं ऐसा भी नहीं है। मैं कहा कोई पढ़ाई लिखाई में कुछ थोड़ा सा फ़र्क आ गया हो? तो सोच में थे, कहने लगे कि नहीं ऐसा भी कुछ नहीं। तो मैंने कहा फिर इसे मुझे समझाइए कुछ, आप क्या इससे मतलब क्या था, मुराद क्या? कहने लगे नहीं कुछ नहीं, मैं ऐसे मेरे दिल में है तो मैंने आपसे बात एक शेयर कर दी। दिस इज़ हाउ आई फील एट हार्ट। अब अपनी फीलिंग्स देखिए। जो मैंने बाद में उनसे पूछ लिया, क्योंकि इतनी बेतकल्फी तो उनसे है, हम बैठ के किसी वक्त शाम के फारग वक्त में उनके साथ काफ़ी का दौर भी हो जाता है, कुछ हम उनकी बातें सुन भी लेते हैं। इल्मी और अदबी शख्सियत हैं, प्रोफेसर हैं, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट हैं। जो मुझे मालूम पड़ा वो ये था, और जो बात कहना चाह रहे थे और मेरे साथ शेयर करना चाह रहे थे वो ये थी कि जब आपके बच्चे छोटे होते हैं, जब वो छोटी क्लासेस में होते हैं, वो आपके साथ हंसते हैं, खेलते हैं, आपके सामने लड़ते झगड़ते हैं, आप उनके साथ जो है उनके साथ मुकालमा हो जाता है आपका, आप एंगेज रहते हैं। जो मैंने फील किया और जिसके लिए मैं आज ब्लॉग कर रहा हूँ वो ये कि आपका बाप बूढ़ा उस वक्त होता है जब वो आपको ग्रो होते हुए तो देख रहा है, आप जवान भी हो रहे हैं, आप बड़े भी हो गए, आप बड़ी क्लासेस में भी चले गए हैं, लेकिन आपकी अपने वालिदैन के साथ, अपने माँ और बाप, और इस यहाँ पे मैं ये भी बता दूं कि माँ और बाप दोनों ही इस ज़ुमरे में आते हैं। जब आप उनके साथ उस तरह से कम्युनिकेट करना छोड़ देते हैं, जब आप अपनी छोटी छोटी ख्वाहिशें जो पहले आप उनके साथ जिद करके मनवा लिया करते थे, जब आप उनके साथ खुल के बात किया करते थे, जब आप उनके साथ हंसी मजाक भी करे, शरारत भी करे, डांट डपट भी थी, लेकिन फिर आप उनके साथ जुड़ के बैठे थे, मुझे जो महसूस हुआ और जो मैंने उनसे कहलवाया, फिर मैंने उनका हाल दिल जो है वो लिया, क्योंकि बहरहाल कॉफ़ी की नशिस्त थी, गुफ्तगू होती रही। मुझे जो उसमें पता चला, बच्चे बड़ी क्लासेस में चले गए हैं, दोनों बेटे भी और बेटियां भी बड़ी क्लासेस में अपने आप में मगन हैं, तालीमी सरगर्मियां बहुत अच्छी हैं। अभी भी इनके सामने बदतमीजी या कोई नज़र उठा के देखना या कोई हुक्म अदूली, उसका तो सवाल ही पैदा नहीं था। बहुत अच्छी माशाल्लाह इस घर की तरबियत बहुत अच्छी है। जो मुझे महसूस हुआ और जिसके लिए मुझे आज व्लॉग करने की ज़रूरत पेश आई वो ये थी कि हमारे जो ख़ास तौर पे ये जो नई जनरेशन है, जो यंग पौधा, जो बच्चे इस वक्त 18, 19, 20 साल और इससे इर्द गिर्द की एज के हैं, उनको ये बात समझना चाहिए कि उनके पेरेंट्स, उनके वालिदैन जो हैं वो तन्हाई कब महसूस करते हैं। वो देखते हैं कि हमारे अपने हाथ के लगाए हुए पौधे बड़े तो हो रहे हैं, फल फूल भी रहे हैं, और इनके अंदर तरबियत जो है वो भी बहुत अच्छी हुई है, कोई हुक्म अदूली भी नहीं है, लेकिन वो अपने आप में मगन हो गए, अपनी पढ़ाई में मगन हो गए, अपने दफातर के अंदर मगन हो गए, और
ان کے پاس وہ ٹائم نہیں رہا، ان کے پاس وہ مواقع نہیں رہے، وہ اتنا ٹائم افورڈ نہیں کر پا رہے، یا ان کے درمیان ایک سنجیدگی آ گئی کہ وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ، اپنے والدین کے ساتھ بات نہیں کر پا رہے۔ مجھے یہ جملہ ان کا چبھ گیا کہ ایک والد بوڑھا کب ہوتا ہے۔ آج کا بلاگ سمپل، میں اپنے جو نوجوان دوست ہیں، جو بچے اور بچیاں ہیں، میں ان سے یہ کہوں گا کہ ضرور اپنے جو ایکیڈیمکس ہے اس میں بھی بڑھیے، پھلیے پھولیے، ضرور اپنے دفاتر، اپنے نئے جو آپ کہہ لیجیے کہ حلقہ احباب ہے اس میں بھی انگیج ہو جائیے، سوشل میڈیا کو بھی ٹائم دیں۔ اور مجھے یہاں پہ جو بہت زیادہ ان کی باتوں سے جو ایک اور چیز جو سامنے ہے اور جو میں یہاں پہ لے کے آنا چاہتا ہوں، کہنے لگے کہ سب کے پاس گیجٹ تو بہت اچھا، فون تو انہوں نے جو مجھے کہا میں نے وہ لے کے دیا، میرے ساتھ بات نہیں کرتے، میرا فادر ڈے بھی انہوں نے منا لیا، کیک بھی لے کے آئے ہیں، اور میرے ساتھ عید و شب برات پہ بات بھی کر لیتے ہیں، مل کے بیٹھ جاتے ہیں تھوڑی دیر، لیکن میرے ساتھ بات چیت کرنا وہ بھول گئے ہیں۔ بلکہ انہوں نے مزاح میں ایک اور بات کہی کہ مجھے لگتا ہی ہے کہ کووڈ میں ہمارے بچے کووڈ آنے پہ جس کلاس میں تھے، جتنا انٹلیکٹ کی اور کمیونیکیشن کے لیول پہ تھے، وہ کہیں وہیں رک گئے ہیں، اس میں بڑھوتری نہیں ہوئی۔ اور اس کا آپ کہہ دیجئے کہ میں ایک جو الزام دوں گا، وہ ہمارے ہاتھ میں جو ایک فون ہے، ایک گیجٹ ہے، ہم شاید اس میں زیادہ گھس گئے ہیں، اور اس میں بچوں کو الزام نہیں دوں گا، یہ دونوں طرف ہے، پیرنٹس کی طرف بھی ہے اور یہ بچوں کی طرف بھی ہے، کہ اس نامراد چیز نے ہمیں جو ہے، ہمارے جو سوشل فیبرک تھا، جو فیملی کا فیبرک تھا، اس نے ہمیں علیحدہ علیحدہ اکائیوں میں بانٹ دیا ہے۔ ہم ایک ہی جگہ بیٹھے ہوتے ہیں، ہم ایک ہی جگہ پہ زندگی گزار رہتے ہیں، لیکن ٹائم گزر جاتا ہے، وقت گزر جاتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے سے بات کرنا جو وہ بھی نصیب نہیں تھی، بلکہ ہنسی مذاق میں، اور اسی نشست میں یہ بھی پتہ چلا کہ اب جو گفتگو ہے وہ بھی صرف فون پہ ہوتی ہے۔ تو میں کہا فون پہ آپ سے کال، کہتے نہیں، فون پہ صرف میسیج آتا ہے مجھے، اور میری خواہش ہے کہ وہ میرے بچے جو ہیں مجھ سے فون پہ چلے بات کر لیں، ویسے بات نہیں کرتے تو فون پہ بات کر لیں۔ بلا کو مختصر کرتا ہوں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے پیرنٹس نوجوان رہیں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ بھی اسی طرح سے ہنستے کھیلتے رہیں، انگیج رہیں آپ کے ساتھ، تو اپنی ساری باقی کی تعلیمی ہوں، دفتری ہوں، سوشل میڈیا کی سرگرمیاں ہوں، اس کے ساتھ ساتھ کوشش کیجئے کہ ان کے ساتھ بھی اتنا ہی ٹائم گزاریے۔ آپ یقین جانیے کہ مجھے پروفیسر کی بات سے یہ بھی اندازہ ہو، کہنے لگے آئی ایم ویری ہیپی کہ وہ اکیڈیمکلی بہت ایکسل کر رہے ہیں، وہ اپنے جو دفتر کے معاملات ہے اس میں بہت اچھا، گروتھ بھی ان کی بہت اچھی ہے، لیکن مجھے کسی وقت بعد میں وہ تھوڑا سا خود بھی ریلیکس ہو گئے۔ اور میں اس پہ ایک اور بلاگ کرنے جا رہا ہوں کہ ہماری جین زی جو ہے، جو جنریشن زی ہے، اس کے پرابلمز کیا ہے، اس کے پیرنٹس کو کیا پرابلم آ رہے ہیں، اور ان کا سلوشن کیا ہے، دونوں کے لیے، پیرنٹس کے لیے بھی اور بچوں کے لیے بھی۔ آج کی بات جو مجھے کہنا تھی وہ صرف یہ پروفیسر صاحب کا یہ ایک پنچ لائن جو ہے، یہ کیپشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا کہ باپ اس وقت بوڑھا ہوتا ہے جب، بلکہ میں یہاں کہوں گا ماں باپ اس وقت بوڑھے ہوتے ہیں جب بچے ان سے بات کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اگر آپ میری بات کو سن رہے ہیں، آپ میرے بلاگ کو سن رہے ہیں، آپ ماں باپ ہیں یا بچے ہیں، کوشش کیجئے کہ ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنا شروع کریں، میسیج پہ نہیں۔ فادرز ڈے، مدرز ڈے جو ہے وہ سال میں ایک مرتبہ آتا ہے، یقین جانیے کہ ہر ڈے فادر ڈے ہے، ہر ڈے مدر ڈے ہے، اور ہر ڈے چلڈرن ڈے ہے، اور اسے علیحدہ علیحدہ مت کیجیے، ہر ڈے کو فیملی ڈے رکھیے، آپ میں سے کوئی بھی بوڑھا نہیں ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔